हमने लगाया हुआ है, तुम्हारा प्रोविडेंट फंड, तुम्हारा पेंशन फंड लगा हुआ है, उससे फिर आप आगे चलें तो ठीक है, अदरवाइज ये स्टेट ओन्ड प्राइजेस नहीं ठीक हो सकते हैं। बिजली की जहाँ तक बात की, एक कमेटी बनाई गई थी आईपीपीस पर, मैं उसको कन्वीनर था। उस आईपीपीस की कमेटी में शाहजेब दुरानी साहब थे, अकरम साहब भी थे, कमेटी के मेंबर्स थे, एंड वी गेव अ रिपोर्ट। यू नो व्हाट द रिपोर्ट सेज, इलेक्ट्रिसिटी एंड आईपीपी सेड दिस थिंग, थर्मल वाले की बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा, वो बात हमसे क्या कर रहे थे, 4 रुपए 4.5 रुपए रेट कम करने का। उनके ऊपर हमने कहा तुम्हारे पर एफआईआर करूंगा, तुमने बिजली का जब नेपरा से रेट लिया तुमने गलत बयानी की है, फैक्ट्स ही गलत दिए। फाइनली देवर एग्रीइंग कि 4 साढ़े 4 रुपए। आज क्या रेट कम हुआ? 35 पैसे, 35 पैसे पीरियड्स। उस तरीके से चलते तो वो रिपोर्ट अभी भी सेनेट में पड़ी, उसको फॉलो अप करें तो देखिए उससे क्या निकलता है। इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट, मैंने आपको बात बताई, बिजली की जितनी भी आप जितना भी कोशिश करते रहे, 400-500 बिलियन हर साल आपको नुकसान होना है, जब तक आप बिजली की चोरी ठीक नहीं कर सकते। बिजली की चोरी में क्या होता है, आप मेरे केपीके में आते हैं, मेरे गांव में आकर चोरी पकड़ते हैं, मैं जाकर उसको कहता हूं इसको छोड़ो, फलाना करो। सॉरी, ये पॉलिटिशियंस ये काम मेहरबानी से ना करें। आप अपने इलाके में बिजली चोरी को कंट्रोल करें, बिजली चोरी ठीक होगी, बिजली का रेट कम आएगा, एक्सपोर्ट भी प्रोडक्ट होगा, आपके घरों में भी सस्ती बिजली मिलेगी। फाइनली ऐसे चेयरमैन साहब, ब्यूरोक्रेसी की बात करता हूं। एक प्रोग्राम होता था चेयरमैन साहब, यस मिनिस्टर, टीवी पर आता था। वो मिनिस्टर साहब को कहते हैं ब्यूरोक्रेट को इस तरह करना, वो ब्यूरोक्रेट कहता है यस योर एक्सेलेंसी यू आर राइट बट रूल दिस इट कैन नॉट बी डन, बट इफ यू वांट वी विल डू इट। वो होता कभी नहीं था। ब्यूरोक्रेसी रन्स द कंट्री। ब्यूरोक्रेसी आपकी, हमने ब्यूरोक्रेसी की कैपेसिटी नहीं बिल्डअप की। एक 3 मिसालें मैं आपको देता हूं। एक गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई थी जो इंक्वायरी कर रही थी, कराची में ट्रिपिंग बहुत हो रही थी, 180 दफा ट्रिपिंग हो रही थी, 1,32,000 का फीडर, 500 केवी का फीडर आ रहा था, उसमें ट्रिपिंग हो रही थी। आई वॉज हेडिंग दैट कमेटी। वो मीटिंग की, सेक्रेटरी पावर बैठे हुए, 2 घंटे बाद मीटिंग खत्म होकर मुझे बाहर निकल कहता है, सेनेटर साहब आई रियली एंजॉयड द मीटिंग, द वे यू आर प्रोफेशनली हैंडलिंग, और जो आप टेक्निकल बातें कर रहे थे। मैं कहा बड़ा अच्छा, वेरी गुड। कहता आखिर में एक मुझे बात बताएं, सेक्रेटरी पावर ना सेक्रेटरी, ये वोल्टेज और वोल्टेज में फर्क क्या है? वो मैं सर पकड़ गया। मैंने कहा ही सेक्रेटरी पावर, ही डजंट नो द डिफरेंस बिटवीन वोल्ट एंड वॉट। तो ये ब्यूरोक्रेसी इस तरह नहीं। एक और, हम छोटे छोटे मियां अतीक साहब बैठे हैं, इनका कारखाना है, इनका सीएफओ जो होता है इज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट। हु इज द सीएफओ ऑफ पाकिस्तान? इज अ डीएमजी ऑफिसर, ही इज नॉट अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, he is remained as a deputy commissioner somewhere, और वो आप मुल्क की मईशत चला रहे हैं। So until and unless you have groups in DMG, पावर का अपना ग्रुप, हेल्थ का अपना ग्रुप, बाकी ये सारे जो है मैंने आपके पॉइंट्स, इसके अपने अपने ग्रुप्स होने चाहिए, अदरवाइज ये नहीं चल सकता। एंड ब्यूरोक्रेसी की अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करनी, उसको ट्रेनिंग करना, वर्ल्ड का एक्सपोजर देना, जो चीजें मिसिंग है। ओवर स्टाफिंग एट मिनिस्ट्रीज, मुझे रजाक दाऊद साहब कहते हैं, बात कर रहा था, कहते हैं मिनिस्ट्री में इतने लोग हैं, 600 लोग हैं, कितने? कहते मैं समझ नहीं 600 करते क्या है? तो एंड आई एग्री विद हिम। मैं केपीके में देखता हूं, बाकी जगहों में देखता हूं, वो करते क्या है? भर्ती कर दिए, प्रोडक्टिविटी 0। Another main issue which I would like to highlight and that you people to ponder upon it is, रेलवे में इस वक्त 60,000 लोग एम्प्लॉइज हैं। यू नो हाउ मेनी पेंशनियर्स? 1,40,000। और पेंशनियर्स की तनख्वाह पेंशन में चलती रहेगी, आपके पास बचेगा ही कुछ नहीं। सो यू रियली हैव टू मेक सम बेनेवोलेंट फंड या कोई सिस्टम, एक्चुअरीज को इन्वॉल्व करना है, उसके बाद आप ये चीजें ठीक होंगी। हालात जहां तक पाकिस्तान के एज एन एंटरप्रेन्योर इंडस्ट्रियलिस्ट, लेट मी शेयर विद यू, आई एम वेरी हाइपर ऑन द वे थिंग्स आर गोइंग ऑन। जिस तरह आपका करंट अकाउंट डेफिसिट बेहतर हुआ, जिस तरह हुकूमत ने एक टेम्परेरी इकोनॉमिक रिलीफ फैसिलिटी दी, जिसका आपको लोन 5% पर मिलता है अगर बीएमआर आप करना चाहें, जैसे इलेक्ट्रिसिटी पैकेज का मिला कि बिजली का रेट कम किया, इस तरह आपके हालात, ऑनेस्टली स्पीकिंग, फॉरगेट दैट आई एम फ्रॉम पीटीआई, लेकिन योर एनवायरनमेंट इन पाकिस्तान इज गेटिंग बेटर, और आई एम वेरी होपफुल दैट इन फ्यूचर थिंग्स विल गेट बेटर। मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करता हूं कि जी जहां हुकूमत कोई सही बात कर रही होती है, उसको जस्ट फॉर द सेक, हमने भी ये गलत काम किया था, लर्न फ्रॉम दिस, प्लीज डोंट अपोज कोई गलत बात, अगर वो सही बात कर रही है, मुल्क के मुफाद में कर रही है, सपोर्ट दोज थिंग्स ओवर देयर। आपने बात की
بلوچستان کی انہوں نے بات کی، بڑی بلوچستان کی ہمیشہ سنتے ہیں، بلوچستان یہ بہت چیزیں دیکھا، تھوڑا بہت دیکھا بھی ہے، لیکن جو سننے میں آتا ہے میں ان کو صرف یہ کہتا ہوں، بلوچستان کے ہمارے پارلیمنٹیرینس کو ہر جگہ پلیز پٹ یور اون ہاؤس ان آرڈر فرسٹ، تب پھر کرو. اگر آپ خود آپس میں کرپشن میں مبتلا ہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہوتا. انہوں نے بات کی کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی، کے پی کے سے بھی زیادتی ہو رہی تھی، لیکن ہم اتنا شور نہیں کرتے. بجلی سب سے سستی، عباس صاحب 10 پیسے پر یونٹ وارسک ڈیم بنا رہے ہیں. ہم نے سارے پاکستان کے ساتھ شیئر کری. ہمارا وہ جو ہے پیہور ہائیڈرو پاور پروجیکٹ جو ہے وہ آج 1 روپے کی بجلی دے رہا ہے، ہمیں واپس مل جاتی ہے وہ 18 روپے یا 22 روپے میں. سب کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، لیکن ایک دوسری طرف دیکھتے ہیں. جنیجو صاحب چلے گئے یہاں اٹھ کر، کمیٹی کے ریلوے کے چیئرمین بھی ہیں. جو ٹرین آتی ہے پشاور تو ٹرین کو کہتا ہے کہ لالا موسیٰ کے بعد گریڈینٹ ہے، چڑھائی ہے تھوڑی سی، اس لیے آپ ڈبل ریٹ دیں. یہ کہاں کا انصاف کہ ہم بجلی جو سارے پاکستان میں دیتے ہیں سب برابر ریٹ، لیکن یہ کیا گریڈینٹ ہے، یہ دور ہو رہا ہے تو آپ اس کا ریٹ پر کلومیٹر ڈبل کر دیں. یہ ذاتی ہے. سو پلیز ڈونٹ ڈو دیز تھنگس. اینڈ فائنلی I thank you all, and I want to remind you that I live in Peshawar. I also come to Lahore quite often. وہاں بھی ہمارا کوئی انڈسٹریل سیٹ اپ ہے، کراچی بھی ہے. لیکن اگر آپ جو بھی کبھی پشاور کوئی بھی آئیں تو پلیز بی مائی ہوسٹ اینڈ آئی ویلکم یو ٹو پشاور اینی ٹائم. اینی تھنگ آئی کین ڈو فار یو، پلیز فار شور کال می. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو نعمان وزیر صاحب، بہت مہربانی. آپ نے ہمیشہ جرأت مندی کے ساتھ اور اپنی سچی بات آگے رکھی ہے. ہاؤس آپ کو بڑا مس کرے گا. میرا کوئی تعلق آپ سے ہے تو انشاءاللہ یہ ملاقاتیں آپ کی جاری رہے گی، اور آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ تب بعد آ رہا ہے انشاءاللہ پھر بھی آپ اس ہاؤس میں کسی وجہ تو سے کسی ہاؤس میں ضرور تشریف لائیں گے. جی جنرل قیوم صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب چیئرمین، پہلی سپیچ نے 35 منٹ لیے، دوسری نے 45، تیسرے نے 50. بٹ آئی پرامز ود یو کہ میں بالکل ٹو دی پوائنٹ بات کروں گا. دیکھیں بہت سے ایشوز ہیں ہمارے اور اس پہ بہت لمبی بات ہو سکتی ہے، گھنٹوں بول سکتے ہیں آپ. بٹ آج ڈے یہ ہے کہ ہم نے 6 سال گزارے، ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں میں مڈ 60s میں جناب چیئرمین افواج پاکستان میں آیا. مڈ 65 وار میں کالج گریجویشن کر رہا تھا اور یونین کا پریزیڈنٹ تھا. وہاں سے میں سلیکٹ ہوا پی ایم اے میں، تو 66 کے بگننگ میں پی ایم اے آ گیا. پھر ایک لمبی اننگ ہے جس کو میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا، جنگ بھی لڑی، اور تقریباً 66 سے لے کے 2006 تک جب میں سٹیل مل سے ریٹائر ہوا تو 40 سال یہ ایک تجربہ حاصل کیا، کمرشل اداروں کا بھی، آرمی کا بھی، ایز اے ملٹری سیکرٹری ود دی پرائم منسٹر، اور یہ چیزیں ہوتی رہیں. تو اس تجربے کے ساتھ میں سینٹ کے اندر پہنچا. تو سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنی پارٹی کی قیادت میاں